अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ वासिफ अली और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। मेरी गुजारिश है कि जिस भी मेरे दोस्त ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करे ताकि मेरी न्यू आने वाली वीडियो अब तक सबसे पहले पहुँच सके। तो चलिए नाज़रीन कराम, टाइम को वेस्ट किए बगैर इस वीडियो को भी हम स्टार्ट करते हैं। नाज़रीन कराम, दिसंबर 2007 की रात जब बेनज़ीर भुट्टो एक लॉन्ग ड्राइव के बाद इस्लामाबाद के जरदारी हाउस में पहुंची थी। वो बहुत थक चुकी थी, लेकिन ISI के सरबराह मेजर जनरल नदीम ताज का पैगाम इन तक पहुंचा था। वो एक नहायत अहम काम के लिए इनसे मुलाकात करना चाहते थे। साबका वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो ने यह फैसला किया कि वो 2 घंटे सोएंगी और रात गए जाकर नदीम ताज से मुलाकात करेंगी। ये मुलाकात रात 1:30 बजे के करीब हुई और बेनज़ीर के साथ इनके सलामती मशीर रहमान मलिक भी इस मुलाकात में शामिल थे। नदीम मलिक ने बताया कि ये मेरे सोर्सेज हैं कि आज के दिन आपको कोई कत्ल करने की कोशिश करेगा। ISI के सरबराह नदीम ताज को अपने ज़राए से इतना यकीन था कि वो बकलम खुद देर रात को बेनज़ीर की राइशगाह पर पहुँचे थे। ये सुनते ही बेनज़ीर को शक हुआ कि कहीं नदीम ताज मुझे अपने प्रोग्राम को मनसूख करने पर दबाव तो नहीं डाल रहा। इस पर बेनज़ीर भुट्टो ने कहा कि ताज, अगर तुम इन बमबारों को जानते हो तो तुम इन्हें गिरफ्तार क्यों नहीं करते। इस पर ताज ने जवाब दिया कि बेनज़ीर साहिबा, ये नामुमकिन है क्योंकि इससे इनके वसाइल का राज अफशा हो जाएगा। इस पर बेनज़ीर भुट्टो ने कहा कि आप मेरी सिक्योरिटी में इजाफा करें और ना सिर्फ मेरी बल्कि मेरे लोगों के भी सिक्योरिटी में इजाफा यकीनी बनाएं। ISI के सरबराह ताज ने वादा किया था कि वो इसके लिए अपनी जान की पूरी ताकत लगा देगा, मगर नाज़रीन कराम, मौत को कोई भी ताकत टाल नहीं सकती। बेनज़ीर जब ताज से मिल रही थी तो इनके कातिल इनकी कत्ल की हतमी तैयारी कर रहे थे। 27 दिसंबर की सुबह बेनज़ीर सुबह 8:30 बजे बेदार हुई थी। 9 बजे इन्होंने नाश्ता किया और 2.5 घंटे के बाद वो अमीन फ़हीम और पीपल्स पार्टी के साबका सीनियर के साथ अफ़गान सदर हामिद करज़ई से मिलने के लिए गई। करज़ई इस्लामाबाद के सरीना होटल की 4थी मंजिल पर ठहरे हुए थे। 1 बजे वो जरदारी हाउस वापस आई। इन्होंने खाना खाया और शाम को अपने साथियों के साथ लियाकत बाग में दी गई तकरीर को हतमी शक्ल दी। दोपहर को बेनज़ीर अपनी गाड़ियों के काफिले के साथ लियाकत बाग की तरफ रवाना हो गई थी। इस काफिले में सबसे आगे टोयोटा लैंड क्रूज़र पे पीपल्स पार्टी के सिक्योरिटी के सरबराह तोकीर कायरात थे कि इनके बिल्कुल पीछे बेनज़ीर भुट्टो की सफ़ेद लैंड क्रूज़र भी आ रही थी और बेनज़ीर की सफ़ेद गाड़ी की दोनों तरफ कायरा की सिक्योरिटी की 2 गाड़ियां भी चल रही थी। इसके पीछे जरदारी हाउस की स्याह रंग की मर्सिडीज भी थी जो बुलेट प्रूफ गाड़ी थी और ज़रूरत पड़ने पर बेनज़ीर इसे बैकअप गाड़ी के तौर पर इस्तेमाल भी करती थी। बेनज़ीर की गाड़ी की सामने वाली सीट पर इनके ड्राइवर जवेदुल रहमान और दाएं जानब सीनियर सुपरिटेंडेंट पुलिस मेजर इम्तियाज़ हुसैन बैठे हुए थे। दरमियानी नशिस्त पर बाईं तरफ पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा मखदूम अमीन फ़हीम, वस्त में बेनज़ीर और दाईं जानब बेनज़ीर की पॉलिटिकल सेक्रेटरी नाहिदा खान बैठी हुई थी। 3:16 पर बेनज़ीर के काफिले को 5 से 6 मिनट तक पार्किंग वाले अंदर गेट पर रुकना पड़ा क्योंकि पुलिस के पास गेट खोलने वाली चाबियां मौजूद नहीं थी। इस दौरान बेनज़ीर मुकम्मल तौर पर गैर महफूज अपनी गाड़ी में बैठी रही और इनका चेहरा बिल्कुल स्क्रीन से बाहर, गाड़ी की स्क्रीन से बाहर नज़र आता था। इसके बाद बेनज़ीर ने तकरीबन 10,000 लोगों के सामने आधा घंटा तकरीर की थी। इस दौरान बेनज़ीर भुट्टो ने इस तकरीर में तकरीबन 17 बार अपने बाप जुल्फ़िकार अली भुट्टो का नाम लिया था। तकरीर के बाद पूरा इलाका बेनज़ीर जिंदाबाद और बेनज़ीर वज़ीर आज़म के नारे से गूंज उठा था। तकरीर जैसे ही ख़त्म हुई तो बेनज़ीर फ़ौरन अपनी गाड़ी में जाकर बैठ गई थी।
ان کی کار کافی دیر تک رکی رہی تھی کیونکہ ان کے حامیوں نے انہیں چاروں طرف سے گھیر لیا تھا۔ بھیڑ کو دیکھ کر بے نظیر کھڑی ہو گئی اور ان کے ایمرجنسی ہیڈ سے ان کے سر اور کاندھے نظر آنا شروع ہو گئے تھے۔ اس وقت 5:10 ہو چکے تھے۔ صبح سے انتظار کرنے والے بلال کو اب محسوس ہوا کہ شاید اس کا اب وقت آ گیا ہے۔ وہ پہلے تو بے نظیر بھٹو کی گاڑی کے سامنے گیا لیکن وہاں پر بہت لوگ موجود تھے۔ پھر اس کے بعد بے نظیر کی بغل والی سائڈ پر گیا جہاں پر تھوڑے کم لوگ موجود تھے۔ اس نے فوراً اپنی پسٹل نکالی اور بے نظیر کے سر کا نشانہ بنایا۔ ایک سیکیورٹی گارڈ نے بلال کو روکنے کی کوشش کی۔ چونکہ سیکیورٹی گارڈ تھوڑا دور تھا تو وہ بس اس کے ہاتھ پر ہاتھ ہی لگا سکا تھا۔ بلال نے 1 سیکنڈ سے بھی کم وقت میں اپنی پسٹل سے 3 فائر کیے تھے۔ تیسری گولی کے چلتے ہی بے نظیر سکرین ہیٹ سے پتھر کی طرح اپنی گاڑی پہ نیچے گر گئی تھی۔ جو ہی وہ نیچے گری تو بلال نے اس وقت خودکش بم بھی کھول دیا تھا۔ ناہیدہ خان جو بے نظیر کی دائیں طرف بیٹھی تھی، انہوں نے بتایا تھا کہ جیسے ہی انہوں نے 3 گولیوں کی آواز سنی تو بے نظیر نیچے گری تھی اور ان کے سر کا دائیں حصہ ان کی گود میں گرا تھا۔ ان کے سر اور ان کے کان سے تیزی سے خون بہہ رہا تھا اور ان کے خون سے میرے سارے کپڑے تر ہو چکے تھے۔ مخدوم امین فہیم جو بے نظیر کی بائیں طرف بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے بتایا کہ جب بے نظیر نیچے گری تو اسی وقت ہی ان کے جسم میں زندگی کی کوئی علامت نہیں رہی تھی۔ ان کی گاڑی میں کسی اور کو کوئی شدید چوٹ نہیں آئی تھی۔ ناظرین کرام، پاکستان آنے سے پہلے جب بے نظیر بھٹو امریکہ کے ایک شہر کولوراڈو سے اسپین جا رہی تھی، طیارے میں موجود امریکی سفیر زلمے خلیل زادہ اور ان کی اہلیہ بھی ان کے ہمراہ تھی۔ طیارے کے میزبان نے بے نظیر کو تندور سے نکلی ہوئی تازہ کوئز کھلانے کی پیشکش کی۔ بے نظیر نے شائستگی سے یہ کہتے ہوئے انکار کر دیا کہ وہ ان دنوں اپنا وزن کم کر رہی ہیں، لیکن ایک ہی سیکنڈ میں انہوں نے ایئر ہوسٹس کو واپس بلایا اور کہا چلو اس سے کیا فرق پڑتا ہے، مجھے چند مہینوں میں مر ہی جانا ہے۔ ناظرین کرام، یہ بالکل سچ ہے کہ بے نظیر نے اپنی زندگی میں بہت زیادہ ستم اٹھائے تھے۔ بے نظیر بھٹو کی دوسری حکومت کے خاتمے کے بعد نواز شریف کو اقتدار میں آئے 1 سال سے زیادہ ٹائم ہو چکا تھا۔ بے نظیر بھٹو اور ان کے شوہر آصف علی زرداری پر مقدمات کی بھرمار تھی۔ ان کے ملکی اور بین الاقوامی اکاؤنٹس کو سیز کر دیا گیا تھا۔ اپنے ملک سے جلا وطنی کے چند روز پہلے بی بی نے بلاول ہاؤس پر چند صحافیوں کو بلایا تھا۔ اس وقت وہ ملکی سیاست سے سخت بیزار تھی۔ بے نظیر نے اپنے بیگ کو اٹھاتے ہوئے کہا کہ میرے پاس اپنے بچوں کے اسکول فیس دینے کے لیے بھی پیسے نہیں ہیں اور نواز شریف میرے خاندان کو تباہ کر دینا چاہتا ہے۔ ناظرین کرام، آج کے لیے صرف اتنا ہی۔ آپ کو یہ تاریخی ویڈیو کیسی لگی آپ کمنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بتائیے گا، اور میری ایسی نیو ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے آپ میرے چینل کو بھی سبسکرائب کریں تاکہ میری نیو ویڈیوز سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکیں۔ تو ناظرین کرام، ملتے ہیں کسی نیو ویڈیو میں، تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔